अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद निसार शराज़ी। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। सामीन कराम, आज हम पारा नंबर 5 का सबक नंबर 33 पढ़ेंगे। आज के सबक में हम सूरह अन-निसा की आयत नंबर 125 से शुरू करेंगे। सबक शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके और आप आसानी से नए आने वाले सबक में शामिल हो सकें। जज़ाकल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव ज़बर व, मीम नून ज़बर मन, व मन, हमज़ा हा ज़बर अह, सीन ज़बर सा, अहस, नून पेश नो, अहसनो, दाल या ज़ेर दी, नून मीम दो ज़बर नम, दीनम, मीम ज़ेर मिम, दीनम मिम, मीम नून ज़बर मन, दीनम मिम मन, हमज़ा सीन ज़बर अस, लाम ज़बर ला, अस्ल, मीम ज़बर म, अस्लम, वाव जीम ज़बर वज, हा ज़बर हा, वजह, हा उल्टा पेश हो, वजहहू, लाम ज़ेर लिल, लाम खड़ी ज़बर ला, लिल्ला, हा ज़ेर ही, लिल्लाही, वाव ज़बर वा, हा पेश हो, वहु, वाव ज़बर वा, वहुवा, मीम हा पेश मोह, सीन ज़ेर सी, मुहसी, नून वाव दो पेश नो, मुहसिनु, वाव ता ज़बर वत, मुहसिनुवत, ता ज़बर ता, मुहसिनुवत, बा ज़बर बा, आइन ज़बर आ, मुहसिनुवत्तबअ, मीम लाम ज़ेर मिल, लाम ज़बर ला, मिल्ला, ता ज़बर ता, मिल्लत, हमज़ा बा ज़ेर इब, रा खड़ी ज़बर रा, इबरा, हा या ज़ेर ही, मीम ज़बर म, इब्राहीम, हा ज़बर हा, नून या ज़ेर नी, हनी, फा दो ज़बर फन, हनीफन, वाव ता ज़बर वत, ता ज़बर ता, वत्त, खा ज़बर खा, वत्तख, ज़ा लाम ज़बर ज़ल, वत्तखज़ल, लाम कड़ी ज़बर ला, हा पेश हो, वत्तखज़ल्लाहु, हमज़ा बा ज़ेर इब, रा खड़ी ज़बर रा, इबरा, हा या ज़ेर ही, मीम ज़बर म, इब्राहीम, खा ज़बर खा, लाम या ज़ेर ली, खली, लाम दो ज़बर लन, खलीलन, वमन अहसनु दीनम मिम्मन अस्लम वजहहु लिल्लाहि वहुव मुहसिनु वत्तबअ मिल्लत इब्राहीम हनीफा वत्तखज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला, वाव ज़बर व, लाम ज़ेर लिल, वलिल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, वलिल्लाही, मीम अलिफ ज़बर मा, फा सीन ज़ेर फिस, सीन ज़बर सा, फिस्सा, मीम खड़ी ज़बर मा, फिस्समा, वाव खड़ी ज़बर वा, ता ज़ेर ती, फिस्समावाती, वाव ज़बर वा, मीम अलिफ ज़बर मा, वमा, फा लाम ज़ेर फिल, हमज़ा रा ज़बर अर, फिल अर, ज़ाद ज़ेर ज़ी, फिल अर्ज़ी, वाव ज़बर वा, काफ अलिफ ज़बर का, वका, नून लाम ज़बर नल, वकानल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा पेश हो, वकानल्लाहु, बा ज़ेर बी, काफ लाम पेश कुल, बिकुल, लाम ज़ेर ली, बिकुल्ली, शीन या ज़बर शई, हमज़ा मीम दो ज़ेर इम,
شيء ميم پیش مو شيء مو حيا زير حي شيء محيط طادو زبر طن شيء محيطا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا واو زبر و ياسين زبر يس ويس تافا زبر تف ويستف تا واو پیش تو ويستفتو نون زبرنا ويستفتون كاف زبركة ويستفتونك فنون زير فين نون زيرني فيني سين ألف مد زبر سا في النساء همزة زير إي في النساء قاف بشقو لام زير ليل قليل لام كري زبر لا ها پیش هو قل الله یا فا پیش یف تا یا زیر تی یفتی کاف میم پیش کم یفتیکم فا یا زیر فی ها نون زیر هن فیهن نون زبرنا فيهن واو زبر و ميم ألف زبر ما وما يا تا پیش يد لام كلي زبر لا يتلى عين زبر ع لام يا زبر لي علي كاف ميم پیشكم عليكم فلام ذير فل كاف ذير كي فل كي تا كلي زبر تا با ذير بي في الكتاب فيا ذير في يا زبر يا تا کھڑی زبر تا يتا ميم نون زبر من يتا من نون زيرني يتا مني سين ألف مد زبر سا همزة لام زير إل يتا من نسائل لام کھڑی زبر لا تا یا زیر تی يتامى النساء اللاتي لام ألف زبر لا تا همزة پیش تو تا و پیش تو نون زبرنا ها نون پیش هن تؤتونهن نون زبرنا تؤتونهن ميم ألف زبر ما كاف پیش کو تا زیر تی كتي با زبر با كتب لام زبر لا ها نون پیش هن لهن نون زبرنا لهن واو زبر و تا را زبر تر وتر غين زبر غ وترغ با واو پیش بو وترغبوا نون زبرنا وترغبون همزة نون زبر أن تا نون زبر تن كاف ذير كي تنكي حا واو پیش حو تنكحوا ها نون پیش هن نون زبرنا تنكحوهن واو لام زبر ول ميم سين پیش مس والمس تا ضاد زبر طض والمستض عين زبر ع والمستضعف فا يا ذير في نون زبرنا والمستضعفين ميم ذير مي نون لام زبرنا من واو لام ذير ويل من الويل دال ألف زبر دا نون زيني من الولدان واو زبر و همزة نون زبر أن وأن تا زبر تا قاف واو پیش قو تقو ميم واو پیش مو تقوموا لام زير لل يا زبر يا لليا تا کھڑی زبر تا لليتا ميم کھڑی زبر ما لليتامى با لام زير بال قاف سين زير قس بالقس
طا زير طي بالقسط واو زبر و ميم ألف زبر ما وما تافا زبر تف عين زبر ع تفع لام واو پیش لو تفعلوا من ميم نون زير من خايا زبر خي را دو زير رن خير فا زبر فا همزة نون زير إن فإن نون لام زبر نل فإن لام كلي زبر لا فإن الله ها زبر ها فإن الله كاف ألف زبر كا نون زبرنا كان با زير بي ها كلي زير هي به عين زبر ع لام يا زير لي علي ميم دو زبر من عليما ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما صدق الله العظيم। सामीन इकराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को कुरान पाक को सही मानों में सीखने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।